बता दीजिए कब शुरू करना। जी नाज़रीन, आदाब। मैं इरफान आरिफ एक बकाए उर्दू फेसबुक पेज से एक बार फिर से आपके रूबरू हूँ स्ट्रीम यार्ड की वसाहत से। आज हमारे सामने नए मेहमान हैं। जी हाँ, अय्याम अज़ा हैं और जाहिर सी बात है इन दिनों हम देख रहे हैं आप सब कि कहीं ना कहीं फ़लसफ़ा शहादत इमाम हुसैन पे बात हो रही है। तो आज के जो हमारे मेहमान हैं मोहतरम डॉक्टर सैयद तकी अली आदी कनाडा से हैं। इन पे जितनी गुफ्तगू की जाए वो कम है, लेकिन आज ये खुद गुफ्तगू करने जा रहे हैं कलाम इकबाल में फ़लसफ़ा शहादत इमाम हुसैन। ये माहिर हदीसियत हैं, तबीयत हैं और बेशुमार इनके औसाफ हैं, लेकिन आज शख्सियत के हवाले से इन्होंने बात करनी है। इकबाल खुद कह गए हैं कि गरीबो सादा और रंगी है दास्तान हरम, गरीबो सादा और रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल। तो सामीन, आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे हमारे आज के मेहमान जनाब मोहतरम डॉक्टर सैयद तकी अली आबदी तशरीफ फरमा है। तो सबसे पहले मैं सईद तकी अली आबदी साहब, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुश आमदीद कहता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर इस पेज के लिए हाजिरी दी। तो मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ममनून, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर इरफान आरिफ साहब। तमाम तहरीक के बक़ाए उर्दू के कारकुनान का शुक्रिया कि हम एक बहुत ही अहम मौजू पर आज बात कर रहे हैं। ये अल्लामा कलाम इकबाल में फ़लसफ़े शहादत इमाम हुसैन। अल्लामा इकबाल का कलाम फारसी का हो या उर्दू का, ये मौजू बिखरा हुआ है। अल्लामा इकबाल क्योंकि वालिहाना इश्क रखते थे इमाम हुसैन से और आपकी हयात तैयबा को इंसानी जिंदगी की मेराज और आपकी अजीम कुर्बानी को नवे इंसानी के लिए एक दर्स से आज़ादी और मुसलमानों के लिए एक कामिल उसवे हसना और मुश्किलात जिंदगी का मुकम्मिल हल तस्वुर करते थे। इसी वजह से वो जो फारसी में नज्म दी है उसका उन्वान रखा है अल्लामा इकबाल ने दरमानिय हुर्रियत इस्लामिया, वो सिर्रे हादिसे करबला। जो हादिसे करबला का जो रम्ज है वो दर हकीकत हुर्रियत इस्लामिया है। इस्लाम अगर हुसैन ये काम ना करते तो इस्लाम का चेहरा बदल जाता, इस्लाम मुक़य्यद हो जाता। हुसैन ने इस्लाम को इसी वजह से कहा दरमानिय हुर्रियत, यानी इन द सेंस ऑफ इस्लामिया के इस्लाम की आज़ादी। हुसैन ने अपने खून से इस्लाम को आज़ाद किया, जो पैगंबर अकरम ने इतनी जहमत से मेहनत से। अल्लामा ये फ़ख्र मुबाहात शाही और ये फ़कीरी खानखाही दोनों को इस्लाम के लिए नुकसानदेह और मुज़िर जानते थे। चुनाचे अरमुगान हिजाज में वो मसलक शब्बीरी की दावत देते हुए कहते हैं, निकल कर खान खाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी, के फख्र खान खाही है फकत अंदोह दिलगिरी। ये जो तू खानखा में बैठा हुआ है, जहां पे सिर्फ डिप्रेशन है, जहां पे सिर्फ नाउमीदी है, जहां पे सिर्फ दिलगीर है, उससे निकल कर
खानख्वाहों से। मसलक शब्बीरी, रस्म शब्बीरी क्या है? अब इसी फलसफे में इकबाल ने जो ये लफ्ज तरकीब इस्तेमाल की है रस्म शब्बीरी, मैंने इससे पहले इस रस्म को दूसरे मानियों में कहीं नहीं देखा। एक और जगह पर मसनवी में फरमाते हैं अल्लामा इकबाल, फख्र उरिया गर्मिये बद्रो हुनैन। बद्रो हुनैन कौन सी? बद्र तो वो जंग है कि आप जानते हैं उसकी अहमियत, जंग बद्र की। गर्मिये फख्र उरिया, जो यकीनन फख्र है फकीरी से, जो उरिया है, जो बिल्कुल खालिस है, वो गर्मी बद्र हुनैन है। वो जज्बा है जो बद्र हुनैन में असहाब पैगंबर ने बताया, फख्र उरिया गर्मी बद्र हुनैन, फख्र उरिया बांग तकबीर हुसैन। और जो हुसैन ने करबला के मैदान में अल्लाह अकबर कहा, ये दोनों दर हकीकत इश्क इलाही की मंजिलें हैं। फकीर कौन है? जो फनाफिल्लाह होता है, जो फनाफिल रसूल होता है, जो फनाफिल दीन होता है। यानी हकीकी फख्र इस्लामी मारिके बद्र हुनैन और तकबीर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। अल्लामा इकबाल उस कलंदराना या उस तसव्वुफ से को पसंद नहीं करते जो मुसलमानों को शुजात से दूर कर दे, जो अमल से बेगाना कर दे, जो जद्दोजहद से अलहदा कर कर तर्क दुनिया की तरफ मायल कर दे, रहबानियत की तरफ मायल कर दे। वो उस तसव्वुफ को पसंद नहीं करते, वो उस कलंदर और मलंगी को पसंद नहीं करते। वो मशवरा ये देते हैं कि अजलत नशीनी की जिंदगी छोड़कर, गोशा नशीनी की जिंदगी छोड़कर नक्शे कदम इमाम हुसैन पर चलें, जो सिर्फ फिदाकारी, ईसारी और कुर्बानी से हासिल हो सकती है। खुद अल्लामा इस मसलक पर गामजन थे और इसीलिए फरमाते हैं, तीरो सिनानो खंजरो शमशीरम आरजू। मेरी आरजू क्या है? तीर हैं, नेज़े हैं, खंजर हैं, शमशीर हैं, तलवार है। यानी मैं चाहता हूं कि इनसे मजरूह हूं बमन मियाँ के मसले के शब्बीरम आरजूस। ऐ नाम निहाद मुसलमान, मेरे साथ मत चल, इस वजह से कि ये मेरी आरजुएं हैं, तुम मेरे साथ नहीं चल सकते। खंजरों यानी शहादत की मंजिल पाना। अल्लामा फरमाते हैं, नक्शे कदम इमाम हुसैन पे चलना हर शख्स के बस की बात नहीं, क्योंकि यह कुर्बानी, फिदाकारी, ईसार और इश्क इलाही का रास्ता है और उसी से हासिल होती है। अल्लामा फरमाते हैं, मैं जितने भी शेर कोट करूंगा फारसी के और उर्दू के, उनके तर्जुमे पेश करूंगा, क्योंकि मेरे सुनने वाले बाहोश हैं। वो तमाम चीजें, मेरा हमेशा मकसद यही रहा है कि इकबालियात में वो चीजें पेश करूं कि इकबाल क्या फरमा रहे हैं। मैं अपनी तरफ से कोई चीज मैं ये समझता हूं जो आमतौर से लोग कहते हैं, मैं वो नहीं कहता। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, जिंदा हक अस खुव्वत शब्बीरियस, ये जो दीन है, ये जो अल्लाह का जिक्र है, जिंदा हक अस खुव्वत शब्बीरियस, इमाम हुसैन की तवानाई और इमाम हुसैन की कुव्वत और इमाम हुसैन के इस मुजाहिदाना अमल से बातिल आखिर दागे हसरत मीरियस, और बातिल इसी वजह से हसरत का दाग सीने पर रखकर मर गया। यजीद खत्म हो गया जो दीन मोहम्मद को नाबूद करना चाह रहा था।
بہر حق در خاک خون غلطی داس. امام حسین حق کی خاطر، دین اسلام کی خاطر اپنے خون اور خاک میں لوٹے ہیں. جیسے ایک جانور جب ذبح کیا جاتا ہے تو لوٹتا ہے. بہر حق در خاک و خون غلطی داس، پس بنائے لا الہ گردی داس. اسی لیے تو کہتے ہیں کہ حسین کا خون لا الہ کی بنیادوں میں رکھا گیا ہے. یاد ہے آپ کو 700 سال پہلے حضرت معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا، شاہ است حسین بادشاہ است حسین، دین است حسین دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ اس حسین. تو یہ جو شاہ حسین ہے، یہ جو حسین دین ہے، یہ جو حسین دین کی پناہ ہے، یہ جو حسین دین کا محافظ ہے، اس نے سر تو دے دیا، سر تو کٹا دیا، لیکن اپنے ہاتھ یزید کے ہاتھ میں بیعت کے نہیں دیے. اسی لیے کہا حقا کے، حق کی قسم کھا کر حضرت معین الدین چشتی کہتے ہیں کہ بنا لا الہ است حسین. اسی چیز کو اقبال نے پیش کیا. یہ بھی ایک جملہ بتاتا چلوں آپ کو، یہ جو اردو ادب میں تحقیقات ہوتی ہیں کہ یہ فلانی ہے، یہ آپ کے جو ہے میراج العاشقین گیسو دراز بند نواز کی نہیں ہے، یہ ربائی آپ کے کیا کہتے ہیں خواجہ صاحب کی نہیں ہے، جب تک تو بتائیں کس کی ہے. جو چیز یہ ڈائمنڈ ہے، ایک ہیرا ہے، اس ربائی کا فن دیکھیے، اس کا مصرع سوام، سرداد نداد دست در دست یزید. دال جو ہے شعر میں ظاہر ہونا کمال شعریت ہے. دال دب جاتی ہے اچھے اچھے شاعروں کے مصروں میں، یہاں پر مسلسل دال کی تکرار ہے. سرداد نداد دست در دست یزید، پوری جگہ دال پوری طریقے سے برآمد اور پڑھی جا رہی ہے. یہ عظیم ہے. یہ ایسے لوگ نہیں تھے. یہ اولیاء ہمارے، وہ کاکا بختیاری ہوں، نظام الدین اولیاء ہوں، وہ گیسو دراز ہوں، وہ آپ کے جو ہے سمنانی ہوں، وہ داتا گنج ہوں، یہ ظاہری کام نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ شعر، یہ اتنے علم کے، میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ایسی ربائی حضرت، میں 1 منٹ صرف اپنے موضوع سے ہٹ رہا ہوں یہ بتانے کے لیے کیونکہ بات آ گئی ہے کہ حضرت گیسو دراز خواجہ بند نواز نے ایک ربائی لکھی ہے جس کو میں نے اپنی ایک کتاب میں پیش کیا ہے، اور یہ ربائی ان کی گنبد میں گلبرگے میں، اس ربائی میں انہوں نے مولا علی کی مدح کی ہے، اور اس کو ربائی جو کٹر صنف ہے اس کو سورہ اخلاص قل هو اللہ احد سے جوڑا ہے. کمال ہے، میں نے فارسی میں ایسا کوئی نہیں دیکھا. یہ ہمارے اولیاؤں کی دیکھیے آپ کے جو ہے کیا وسعت ہے. یا علی ذات و صفات قل هو اللہ احد، نام تو نقش نگین مہر اللہ الصمد، بر زبانت لم یلد ناصر و لم یولد قریب، شیر یزداں لم یکن خرشت لہو کفن احد. کمال ہے. میں شاعری کا طالب علم ہوں، میں جانتا ہوں اچھے سے اچھا بڑا شاعر نہیں لکھ سکتا ایسا. پس بنا لا الہ گردی داس. ہم فلسفہ شہادت امام حسین پر بات کر رہے ہیں. علامہ فرماتے ہیں پیغام حق امام حسین کی شہادت سے زندہ ہے، جس نے باطل کو ہمیشہ کے لیے مایوس اور نابود کر دیا، اور اسی حق کو بچانے کے لیے امام حسین اور ان کے جانباز اپنے خون میں نہائے، اور اس طرح اسلام کی مجدد بنیاد ڈالی اور اسے ہمیشہ کے لیے باقی رکھا.
علامہ اقبال رموز بے خودی میں حضرت سید الشہداء میں ایک 39 شعر کی مثنوی حادثہ کربلا پر لکھتے ہیں، اور منزلت حسین اور فلسفے ہم آہستہ آہستہ آئیں گے، اور اس لیکچر کے اختتام پر ہم کچھ نتائج پر پہنچیں گے۔ مثنوی کے آغاز میں یہ جو 39 شعر کی جو فارسی کی مثنوی ہے رموز بے خودی میں، عشق اور عقل کے درمیان بڑے خوبصورت شعر علامہ نے لکھے۔ کیونکہ میرے پاس وقت زیادہ نہیں ہے، میں صرف اشعار کا لفظی ترجمہ پڑھ رہا ہوں۔ جس نے حاضر و ناظر خدا سے رشتہ جوڑا، اس نے اپنی گردن کو خدا نما آقایوں سے آزاد کر لیا۔ دیکھیے، حسین کا جو ذکر ہو رہا ہے وہاں پر عنوان دیا حریت اسلامیہ، آزادی اسلام، اور یہاں پر آپ کے جو شروع ہی کیا اس شعر سے کہ جو اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکاتا ہے وہ دنیا میں آزاد رہتا ہے۔ وہ اردو کا شعر یاد آ رہا ہے آپ کو؟ یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نشات۔ اقبال نے جاوید نامے میں کہا، میں نے یہ جو جوہر لا الہ رکھا ہے یہ مذہبی اس کا وہ نہیں ہے جوہر، میں اس وجہ سے کہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ جو ہے خودی کا مرکز ہے، زندگی کا مرکز ہے، اسی پر آپ کے توحید پر، فلسفہ توحید پر ہی آپ کے جو ہے انسانیت قائم ہے۔ اس وجہ سے کہتا ہوں کہ ایک اللہ کو اگر قادر مان لیا جائے تو تمام یہ جو خدایان دنیا ہیں خود بخود نابود ہو جائیں گے۔ تو اقبال کہتے ہیں مومن کا وجود عشق سے، اور عشق مومن سے، تو مومن کا وجود عشق سے ہے اور عشق مومن ہے۔ ہر ناممکن کے لیے اس کے لیے ممکن ہے۔ عقل اگرچہ خون ریزی کرتی ہے لیکن عشق اس سے زیادہ پاک، چالاک اور نڈر ہے۔ شعر کا میں لفظی ترجمہ کر رہا ہوں، آپ جا کر یہ اشعار پڑھیں۔ عقل اسباب اور وسائل میں الجھتی ہے جبکہ عشق عمل کے میدان میں دوڑتا ہے۔ وہی ابھی آپ کے جو ہے عشق کی جست میں وہ اشعار کو نہیں لا رہا ہوں کیونکہ آگے بہت پڑھنا ہے۔ عقل کا سرمایہ شک اور خوف ہے جبکہ عشق عزم اور یقین کا نام ہے۔ یہ جو قرآن مجید میں آیت ہے کہ ذالک الکتاب جو ہے ہدی للمتقین، جو لوگ یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے ہدایت ہے۔ اور غیب کی ایک شرط کیا ہے کہ عشق میں اتنے آپ کے وہ ہو جانا کہ ہر چیز کو آپ ساتھ لگاتے چلے جائیں۔ عقل کی تعمیر میں ویرانی اور عشق کی تعمیر میں آبادی ہے۔ 7واں شعر کہتا ہے اقبال، عقل ہوا کی طرح ہرجا اور سستی ہے، عشق مہنگا اور کمیاب ہے۔ عقل کا سامان چوں کیمیا، آپ جانتے ہیں کہ عقل کا سامان جو ہے وہ عشق کے پاس اس کی آرائش نہیں ہے۔ عقل کہتی ہے خود نمائی کر، عشق کہتا ہے خود کا امتحان کر۔ عقل اکتسابی ہے، غیر سے جڑتی ہے، عشق وہبی ہے، صرف اللہ سے ربط رکھتا ہے۔ عقل کہتی ہے خوش رہو، عشق کہتا ہے اللہ کا بندہ رہو اور آزاد رہے۔ عشق کا سکون آزادی ہے اور اس کی سواری کا ساربان بھی آزادی۔ آپ نے دیکھا میں نے علامہ اقبال کی جو مثنوی ہے جو امام حسین کے حادثہ کربلا کے ذات میں علامہ نے لکھی ہے، اس کے
कुछ शेर आपको सुनाए और इसमें यह बताने की कोशिश की कि मसला यहां पर इश्क का है। कौन इश्क? अब आपको इसको थोड़ा सा फैलाना पड़ेगा। अल्लामा फरमाते हैं, पीर रूमी मुर्शद रोशन जमीर, मेरा जो पीर है रोमी मौलाना रोम, रोशन जमीर है, उसका विजदान रोशन है। कारवाने इश्को मस्तीरा अमीर, वो ये जो कारवान है हमारा इश्को मस्ती का, उसका अमीर है, सिपे उसका लीडर है। इसी वजह से कहते हैं कि बकामे खुद दिगर ऊ कोहना मैरीस जे अशारे जलालुद्दीन रूमी ब दीवारे हरीम दिल बयावीस, ब दीवारे हरीम दिल बयावीस, तुम मौलाना रूम के जो अशार हैं उसको अपनी दीवार दिल में तोगरों की तरह से जड़ लो। क्या मानी है? यानी मौलाना रूम की जो नसीहतें हैं इश्क के बारे में, उसको हासिल कर लो। कभी कहते हैं कि मुर्शद रूमी चे खुश फरमूदास, मेरे मुर्शद रूमी ने क्या अच्छा कहा है। आंके यम दर खतरइश आसूदास, यानी उनके एक एक गुफ्तार के कतरे में एक एक समंदर आपके उसमें पोशीदा। ये कमाल था हमारे सूफियों का। मुझे कहने दीजिए, क्योंकि मैंने मेराजुल आशिकीन का उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी तर्जुमा किया है। ये 34 सफ़े का जो रिसाला है ख्वाजा बंदे नवाज गेसु दराज, जो इस वक्त आसूदा ख्वाब हैं आपके गुलबर्गे में, कमाल। एक एक सतर आप पढ़ें तो मालूम होगा हर एक एक लफ्ज में एक पूरी तरीके से हजरत गेसु दराज सैयद मोहम्मद हुसैनी ने फलसफा तो क्या, यानी वो मंजिलतें रख दी हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। आंखें यम दर खतरइश आसूदास, यानी रोमी के अशआर के एक एक कतरे में एक एक समंदर समाया हुआ। पयाम मशरिक में अल्लामा खैर कहते हैं, इश्क के दर जानित हर कैफियत अंगीजत। इकबाल क्या कहते हैं? इश्क वो इश्क है कि दर जानित, के तुम्हारी जान के अंदर, हर कैफियत अंगीजत, हर किस्म की कैफियत जो है वो इश्क है जो पैदा करता है तुम्हारी जान के अंदर। इश्क के दर जानित हर कैफियत अंगीजत, अस्ताबो तबे रूमी ता हैरत फाराबी, वो ताबे तबे रूमी होने दीजिए। देखिए ये फलसफे हैं, वो बड़े बड़े हमारे फिलोसोफर हैं, जहीर फाराबी, सादी शिराजी, मौलाना रोम, अस्ताबो तबे रूबी, ये जो गुदाज है, ये जो रोशनी है रूमी की, वहां से लेकर हैरत फाराबी, जहीर फाराबी की हैरत तक। अगर इश्क नहीं तो कोई कैफियत हासिल नहीं हो सकती। रूमी का ताबो तब, फाराबी की हैरत, हैरत सब बेसूद है। ये जो इश्क का लफ्ज है साहिबो, ये अरबी लफ्ज है, ये कुरान मजीद में नहीं है, हुजूर की किसी हदीस में नहीं। पहली मर्तबा इश्क का शेर हमको अरबी में 130 हिजरी में मिलता है। और वो शेर क्या है, उसका तर्जुमा सुनाता हूं कि तेरे इश्क ने मेरे दिल को ऐसा घेर लिया है जैसे रेशम के कीड़े के अतराफ रेशम का धागा। ये पहला शेर है। ना हमारे पास कुरान मजीद में, ना अहादीस रसूल में, ना आपके जो है 110 हिजरी तक हमारे पास इश्क का लफ्ज ही नहीं मिलता, ना उसके इश्तिकाक, ना आशिक, ना माशूक, ना चीज। तो फिर कुरान मजीद जो हर खुश्क व तर उस किताब में है, इश्क के मफाहिम को कैसा अदा किया गया? इश्क को विद से किया गया, विद जिससे मवद्दत है।
عشق و ولا سے جس سے ولایت ہے. آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی مودت سے، ولا سے، حب سے، جس سے محبت ہے، جس سے محبوب ہے، جس سے حبیب ہے. ان الفاظ سے یہ مفہوم نکالا گیا جو عشق کا تھا. علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اسی لیے عطار نے کہا تھا عین شین و خاف را، عین شین قاف، یہ تین سے کیا بنتا ہے؟ عشق. عین شین و خاف را اندر کتب تفسیر نیز، کتابوں کے اندر اس کی تفسیر نہیں ملے گی. اور علامہ اقبال اپنی نظم عشق کے معنی آپ عشق بھی کر لیجئے، جنون بھی کر لیجئے، محبت بھی کر لیجئے، ذوق بھی کر لیجئے، شوق، مترادفات خیالی بہت ہیں، 50 سے زیادہ مترادفات. علامہ اقبال اپنی نظم محبت میں کہتے ہیں جو عشق ہے یہ جوہر اگر کار فرما نہیں ہے تو ہیں علم و حکمت فقط شیشہ بازی. نہ محتاج سلطان نہ مرغوب سلطان، محبت ہے آزادی وہ بے نیازی. میرا فخر بہتر ہے اسکندری سے، یہ آدم گری ہے وہ آئینہ سازی. ایک جگہ کہتے ہیں جمال عشق و مستی نئے نوازی. یہ میں نے ایک ریسرچ کی آج سے 13-12 سال پہلے. یہ جو ترکیب ہے عشق و مستی، یہ عشقی مست نہیں ہے، یہ مستی عشق نہیں ہے، یہ صرف عشق و مستی ہے جو میں نے علامہ کے کلام میں 35 مقامات پر عربی اور فارسی میں، آپ کے فارسی اور اردو میں ڈھونڈی. اور جب یہ تمام اشعار کو میں پھیلایا تو مجھے دو ہی معنی نکلے، ایک عشق نبوی اور دوسرے معرفت الہی. اس کے علاوہ تیسری کوئی معنی نہیں نکلے. جمال عشق و مستی نئے نوازی، یہ جو جمال ہے اللہ کی معرفت کا اور حضور کی محبت کا، یہ نئے نوازی ہے. یہ ہمارے جو اولیاء گزرتے تھے گاؤں گاؤں سے، تمام گاؤں کے گاؤں ان کے عاشق ہو جاتے تھے. وہ اس کی خوبصورتی تھی، جمال تھا. جلال عشق و مستی بے نیازی، اور اس کا جلال یہ ہے کہ تیرے سوا اور کسی سے میں کچھ نہیں چاہتا مالک. کمال عشق و مستی ظرف حیدر، پیغمبر اکرم کے ساتھ علی تربیت پاتے ہیں بچگی سے، طفل سے، اسی وجہ سے کمال حاصل کیا. کمال معرفت پروردگار، کمال عشق نبی علی، زوال عشق و مستی حرف راضی. کیا ہے حرف راضی؟ کیوں زوال کہہ رہے ہیں؟ زوال اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ حرف راضی نے جو 8 جلدوں میں جو قرآن مجید کی تفسیر الکبیر لکھی، انہوں نے اقبال اس سے اس وجہ سے خوش نہیں ہے کہ ہر آیت کا انہوں نے ایک تو آپ کے جو ہے ترجمہ کیا، دوسرا ترجمہ یعنی علم میں یوں سمجھیے کہ سائنس جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، یا جو متکلمین کے مسائل ہیں اس سے کیا. سائنس اور متکلمین اور منطق جو ہے چھوٹی چیز ہے. قرآن کی آیتوں کو آپ منطق سے، سائنس سے، حواس خمسہ کے علموں سے آپ نہیں جان سکتے. اسی وجہ سے علامہ اقبال کہتے ہیں جیتا ہے رومی ہارا ہے راضی. مصرع ہے علامہ اقبال کا، جیتا ہے رومی ہارا ہے راضی. ایک جگہ کہتے ہیں کہ من سرمائے راضی اس چشمم شستم، میں نے راضی کا سرما اپنی آنکھوں سے دھو لیا ہے. اسی لیے کہا یہاں پر زوال عشق و مستی حرف راضی، یعنی مگر راضی کی تعریف بھی کرتے ہیں بعض مقامات پر علامہ. تو آپ نے دیکھا ہم خو گرے احساس ہیں ساحل کے خریدار، ایک بحر پورا شوب و پورا اسرار ہے رومی. تو بھی ہے اسی قافلے شوق میں اقبال، جس قافلے شوق کا سالار ہے رومی. اس عصر کو بھی اس نے دیا ہے کوئی پیغام، کہتے ہیں چراغ رہے احرار ہے رومی. پوری بات آزادی پر چل رہی ہے. انسان کو آزاد ہونے کے لیے
انسان کی روح آزاد ہونے کے لیے، انسان کو اس دنیا کے بندوں سے آزاد کرنے کے لیے حسین نے وہی کام کیا۔ فلسفہ پورا اقبال کا آزادی پر چل رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں، جب آزادی ہوگی تو عزت نفس کی زندگی ہوگی، جب حریت ہوگی تو پھر آدمیت کا پیغام ہوگا، جب حریت ہوگی تو پھر منزل انسان معلوم ہوگی، جب حریت ہوگی تو اس وقت مقام انسان کا آپ کو وہ ہوگا، جب جا کے معلوم ہوگا کہ آدمیت کیا ہے، انسانیت کیا ہے، حریت کیا ہے۔ مائی وے از دا ہائی وے نہیں چلے گا، بلکہ انسان وہ ہے جو دوسرے انسان کا آپ کے احترام کرے۔ کیا کہتے ہیں اقبال؟ آپ دیکھ رہے ہیں، تو اقبال نے کہا، میں پڑھ رہا ہوں کہ پھر فرماتے ہیں اقبال، تو نے سنا، گریز کرتے ہیں یہ عشق کا فلسفہ اور عقل کی باتیں کر کر اب اسی 39 شعر کی جو نظم ہے جو واقع کربلا پر لکھی گئی ہے، اقبال گریز کرتے ہیں، کہتے ہیں تو نے سنا کہ جنگ کربلا میں عشق نے عقل، ہوس اور ہیلے کے ساتھ کیا کیا؟ ہمیشہ کے لیے تباہ کر دیا اسے۔ پھر اقبال کہتے ہیں، امام عاشقاں پورے بطول، وہ حسین جو عاشقوں کا امام ہے اور فاطمہ کے بیٹے ہیں، سرو آزاد زبستان رسول، جو رسول اکرم کے باغ کے سرو ہیں۔ سرو کیا ہوتا ہے؟ سب سے خوبصورت درخت، نبی کے باغ کا سب سے خوبصورت درخت حسین مظلوم۔ حضرت علی دوسرے شعر میں کہتے ہیں، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، مانیے ذبح عظیم آمد پسر۔ اللہ اللہ میں کیا تعریف کروں حسین کے باپ کی، کیونکہ علی نے کہا تھا کہ وہ بسم اللہ کے نیچے جو بے دیا جاتا ہے، بے کا نقطہ میں ہوں۔ اقبال اس حدیث کو کوٹ کر رہے ہیں اپنے مصرے میں، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، مانیے ذبح عظیم آمد پسر۔ حضرت علی کے اس جملے کا بسم اللہ کے بے کا جو نقطہ، جو خلاصہ قرآن ہے، میں ہی ہوں، یعنی اللہ رے حسین کی عظمت، جن کا باپ بائے بسم اللہ اور جو خود ذبح عظیم کی تفسیر ہے۔ بال جبریل میں فرماتے ہیں، غریب و سادہ و رنگی ہیں داستان حرم۔ کیوں کہہ رہے ہیں اقبال؟ غریب و سادہ و رنگی ہیں داستان حرم، نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل۔ ابتدا ہے اسماعیل کی جو قربانی تھی وہ رد کر دی گئی، اور حسین کی قربانی کو جو ہے اس کی جگہ لایا گیا۔ علامہ فرماتے ہیں، کعبے کی داستان سادہ اور دلچسپ ہوتے ہوئے بھی عجیب اور غریب معلوم ہوتی ہے۔ اس کی بنا جو حضرت ابراہیم نے رکھی، اس کے قیام میں حضرت اسماعیل نے تشنگی سے ایڑیاں رگڑی، حضور اکرم نے اسے بتوں سے پاک کیا، اور امام حسین نے اس کی حرمت کو اپنی جان و مال کی قربانی دے کر بام عروج پر پہنچایا اور قیامت تک کے لیے محکم بنا دیا۔ یہ حسین اللہ کے پیام کے پیامبر ہیں، پیام پہنچا رہے ہیں، اور دوسرے پیامبران عشق کی طرح اپنے عشق کا اظہار کر رہے ہیں۔ ایک ہے پیغمبر جو ختمی مرتبہ آخرین پیغمبر اکرم ہے، ایک ہوتا ہے جو پیام لاتا ہے، اس کو اردو ادب میں بھی اور فارسی ادب میں بھی پیامبر کہتے ہیں، پیام لے جانے والا، میسنجر۔ صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق۔ ایک ایک شعر، ایک ایک مصرع اقبال کا آپ پوری کتاب لکھ سکتے ہیں۔ اقبال تلمیحات کو، خلیل یہاں پر صرف نام کے لیے نہیں لایا گیا۔ حضرت خلیل، حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا جو ہے آپ پوری زندگی دیکھیے، ان کو اللہ کا دوست کہا گیا، خلیل اللہ۔ صدق خلیل بھی ہے عشق، یہ عشق کی وجہ سے حاصل ہوا انہیں۔ صبر حسین بھی ہے عشق، وہ حسین جس کی قوت یہ تھی کہ پورے لشکر کو ختم کر سکتا تھا،
लेकिन वो तलवारों और नेज़ों और तीरों से मजरूह हो रहा है, कत्ल हो रहा है। मारिके वजूद में बद्र हुनैन भी है इश्क, सिर्र इब्राहिम और इस्माइल बूद। हुसैन हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल का रम्ज और सिर थे, यानी राज थे, यानी वो अजमाल रा तफसील बुद, यानी वो जो अजमाल थे, यानी वो जो आपके क्या कहते हैं बंद एक मुट्ठी में थे, उनकी ये तफसील थी। वो अगर यूं समझिए कि एक सीपी में बंद थे, तो ये जो है आपके खोल के पूरी दुनिया को जो है आशना किया जा रहा। रमूज बेखुदी में वाक़े करबला की तफसीर करते हुए फरमाते हैं, चू खिलाफत रिश्ता अर कुरान गसीस, चू खिलाफत, जब खिलाफत ने रिश्ता अस कुरान गसीस, अपना रिश्ता कुरान से तोड़ लिया, हुर्रियत रा जहर अंदर काम रीख, तो फिर खिलाफत इस्लामी और कुरानी उसूलों को छोड़कर वो मलूकियत में तब्दील हो गई और आजादी को जहर दे दिया गया। खास तो सिर्रे जलो खैरुल उमर, तब मोहम्मद का नवासा अली का बेटा हुसैन इब्ने अली जालिमाना रवैये को बर्दाश्त न कर सका और उठा, खास उठा। सिर्रे जलो खैरुल उमम, चूं सहाबे खिबले बारां दर कदम, जैसे कि एक रहमत का बादल उठता है और बरसता है। बर जमीने करबला बारी दो रफ्त, वो रहमतुल्लिल आलमीन का नवासा अब्र रहमत बनकर बढ़ा और करबला की जमीन पर खून की ऐसी बारिश की कि करबला के दश्त को शहीदों के गुलिस्तान में तब्दील कर दिया और क़यामत तक जुल्म सितम का खात्मा कर कर आजादी के गुलशन में जिंदगी डाली। यह है फलसफा इकबाल। यह है, इसी वजह से तो पूरी दुनिया हुसैन को आजादी का रहबर, आजादी का इमाम, आजादी का मुजाहिद मानती है। यानी बर जमीने करबला बारी दो रफ्त, लाले दर वीरानहा कारी दो रफ्त, वो सहाब बन के उड़ा और उसने खून की बारिश इस तरह से की कि इस दश्त में, इस वीराने में, इस जंगल में, यहाँ पर लाले जो हैं, क्योंकि फूल है लाल रंग का और जिस पे धब्बे होते हैं खून की तरह से, इस नौयत से इकबाल ने इस्तेफादा किया कि करबला के दश्त को शहीदों के गुलिस्तान में तब्दील कर दिया और क़यामत तक जुल्म सितम का खात्मा करके आजादी के गुलशन में जिंदगी डाली। मैदान करबला में इमाम हुसैन अल्लाह के नाम के साथ साथ उम्मत इस्लाम की निजात का उन्वान खर कर रहे हैं। एक शेर क्या लिख दिया इकबाल ने, लेते जाइए आज की इस गुफ्तगू से। नक्श इल्लल्लाह बर सहवा नविश्त, नक्श इल्लल्लाह बर सहरा नविश्त, हुसैन ने इस रेती पर इल्लल्लाह, ला इलाहा नहीं कि अल्लाह है, नक्श इल्लल्लाह बर सहरा नविश्त, सहरा पर, रेगिस्तान पर नक्श इल्लल्लाह ने लिखा। सत्र उन्वाने निजाते मा नविश, हमारी निजात के लिए वो फरमान लिखा वहां पर रेक पर, वो सत्र लिखी। फिर अल्लामा फरमाते हैं, दुश्मना चूं रेगे सहरा ला तो अद, इमाम हुसैन के दुश्मन जो हैं रेती के जर्रों की तरह से लातेदाद बेशुमार थे। दुश्मना चूं रेगे सहरा ला तो अद, दूस्ता ऊं बा यजदा हम अदद, यजदा के अगर आप लफ्ज निकालें, ये जे दाल अलिफ नून, ये के 10, जे के 7, वाव के दाल के 4 और आपके अलिफ का 1, नून के 50, इन सब को यजदा को मिलाएं तो 72 बनते। ये इकबाल की कमाल है। एक चीज आपको ये बता दूं, मैंने एक मजमून आज से 25 साल पहले लिखा था इकबाल की तारीख को। इकबाल कमाल करते हैं तारीख में। जब सर सैयद का इंतकाल हुआ तो मा अरसलना का इल्ला रहमतुल लिल आलमीन निकाला, वानी वाव को निकाल कर मा अरसलना का इल्ला रहमतुल लिल आलमीन,
उसी तरीके से एडवर्ड ब्राउन की भी कुरान मजीद की निकाली तो लोगों ने आपके जो शुरू कर दिया, अरे यार तुम क्यों आपने एक काफिर की कुरान मजीद से निकाली, एडवर्ड ब्राउन की भी तारीख निकाली। मैंने एक मजमून लिखा है, मेरी किताबों में मिल जाएगा आपको, जो है कोई 30-25 किताब तारीखें निकाली। यज़दा के होते हैं 72। तो इकबाल क्या कह रहे हैं? इकबाल ये कह रहे हैं कि दुश्मनान हुसैन ला तादाद है, लेकिन दोस्त उनके सिर्फ 72 हैं। उसके बाद से कहते हैं कि जिस तरह कुरान में हर्फ कुल वो अल्लाह अहद है, हुजूर की उम्मत में हुसैन भी उस मानिंद है। दरमियाने उम्मते आ कहवा जनाब, इमाम हुसैन हुजूर की उम्मत में इस तरह है, हमचे हरफे कुल हो अल्लाह दर किताब, जिस तरह कुरान मजीद में कुल हो अल्लाह है। कुल हो अल्लाह को उलमा ने कहा है ये सूरह इखलास 1/3 ऑफ आपके जो है कुरान की जो है अजमत का सूरा। हक और बातिल की जंग अजल से रही और क़यामत तक जारी रहेगी, इस पर रोशनी डालते हुए कहते हैं इकबाल, इसी ये मैं वही आपके बता रहा हूं। मूसा ओ फिरौन और शब्बीरो यजीद, मूसा के साथ फिरौन, शब्बीर के साथ यजीद, ई दो खुव्वत अज हयात आमद पदीद, जब से दुनिया बनी है हाबिल और काबिल हैं, मूसा व फिरौन हैं, दोस्त और दुश्मन हैं, हुसैन और यजीद हैं। ई दो खुव्वत, ये हक की खुव्वत, ये बातिल की खुव्वत साथ साथ हमेशा चली है। सतीज कार रहा है अजल से ता अमरूस, चिराग मुस्तफवी से शरारे बू लहबी। इसी वजह से आप देखते हैं जहां कहीं भी चिराग मुस्तफवी है वहां पर आपको शरारे बू लहबी मिलेगा। उसके बाद फिर एक 10-11 शेर लिखते हैं इकबाल, वो शेर के तर्जुमे सुनिए। अच्छी मिल्लत के शहजादे की ये शान थी कि खत्म रसूल के कांधे उनकी सवारी करार पाते थे। हुजूर असफरत मोहब्बत, असफरत इश्क अपने नवासों को अपने कांधे पर, अपनी पीठ पर सवार कर लेते थे, उसका जिक्र कर रहे हैं। अच्छी मिल्लत के शहजादे की ये शान थी कि खत्मुल रसूल के कांधे उनकी सवारी करार पाते, उनके खून से इश्क सुर्ख रू हुआ, इश्क के मिसरे की आबोताब भी इसी से हुई। अगर इन का मुद्दा मकसद मलूकियत होता तो कभी यूं सफर ना करते। अगर हुसैन चाहते कि मलूकियत लें, अगर मसलन चाहते कि जो है तो कोई अपने 6 महीने के बच्चे के साथ आता है, कोई अपने नहीं, हुसैन कत्ल होने के लिए आ रहे थे, हुसैन जिहाद करने के लिए आ रहे थे। उनका आज़म पहाड़ की तरह मोकम, पायदार और कामयाबी का हामिल था। इमाम ने तलवार दीन बचाने के लिए, इमाम ने तलवार दीन बचाने के लिए उठाई। मुसलमान सिवाय खुदा के किसी का गुलाम नहीं, वो फिरौनों के सामने नहीं झुकता। इमाम हुसैन के खून ने इस राज को फाश किया और सोई हुई कौम को बेदार कर दिया। उन्होंने ला की तलवार को मियान से निकालकर बातिल के सरदारों का खून बहा दिया। अगरचे मुल्क शाम की शौकत, देखिए ना मुल्क शाम की शौकत रही, ना बगदाद की अजमत रही, लेकिन गरनाते की अहमियत खत्म हो गई। लेकिन ये 2 शेर देखिए इकबाल क्या कह रहे हैं, जिसका तर्जुमा मैं पेश कर रहा हूं। अगरचे मुल्क शाम की शौकत, बगदाद की अजमत, गरनाते की अहमियत, इंदिल्स की, यूरोप में जो 700 साल हुकूमत करते थे, गरनाते की अहमियत खत्म हो गई, मगर इमाम के मुजराब हमारे सांस के तार मुसलसिल छेड़ रहे हैं, उनकी तकबीर के नारे से हमारे ईमान ताजा हैं। क्या कह रहे हैं इकबाल? इकबाल ये कह रहे हैं
کہ یہ شہنشاہ جنہوں نے 700 سال آپ کے جو ہے حکومت کی، جنہوں نے آپ کے جو ہے اتنی وسعت کی، ان کے تمام آپ کے جو ہے چیزیں مٹ چکی، لیکن تکبیر حسین جو انہوں نے کربلا میں اللہ کے نام پر آپ کے جو ہے بلا کی تھی، آج تک جاری ہے، جو ہمارے دل کے تاروں کو مضراب کی طرح سے حرکت دیتی ہے۔ اور یہی تارے ہیں جب آپ کے جو ہے حرکت میں آتے ہیں تو آپ کی آنکھیں پرنم ہو جاتی ہیں، آپ کی آنکھوں سے اشک ٹپکنے لگتے ہیں۔ حسین ان تمام مشکلات، ریگ عراق منتظر ہے کشت حجاز تشنکام، آج عراق کی ریگستان جو ہے منتظر ہیں کہ کوئی ایسا حسین آئے گا۔ کشت حجاز تشنکام، یہ حجاز کی، یہ مکے اور مدینے کی زمین کی فصلیں خشک ہو رہی ہیں، تشنکام ہے کہ اس کو کوئی خون دینے والا آئے گا۔ ریگ عراق منتظر کشت حجاز تشنکام، خون حسین باز دے کوفہ و شام خیش را۔ اگر تم چاہتے ہو کہ ان سرزمینوں میں فصل حسینی کی بات ہو تو تجھ کو ضروری ہے کہ خون حسین باز دے، پھر تمہیں حسین کی طرح سے خون دینا پڑے گا۔ کوفہ و شام خیش را، کیونکہ یہ کوفہ و شام تمہارا ہے۔ ایک اسی وجہ سے کہتے ہیں، مایوسی میں کہتے ہیں، قافلے حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی گیسوئے دجلہ و فرات۔ گیسوئے دجلہ و فرات تو اسی طرح سے بہ رہی ہے، دجلہ و فرات تو قائم ہے، لیکن حسین باقی نہیں ہے، زمینیں خشک ہیں۔ قرآن مجید جو مسلمانوں کی کامیابی کی کنجی ہے، اس کا راز بھی حسین سے سیکھا جا سکتا ہے۔ اقبال کا یہ شعر لیتے جائیے، رمز قرآن از حسین آموختم، میں نے قرآن کا جو راز ہے، رمز، اس کو میں نے حسین سے سیکھا۔ رمز قرآن از حسین آموختم، ز آتش او شعلہ انداختم۔ یہ جو میرے کلام میں تم کو شعلے ملیں گے ہر طرف پہلے ہوئے، یہ میں نے حسین سے جو آگ لی، سوز و گداز لیا، وہ جو شعلے لیے اس سے یہ پوری آگ لگائی ہے۔ میرے کلام میں وہ روشنائی ہے، میرے کلام میں وہ حرارت ہے، میرے کلام میں وہ گرمی ہے۔ یعنی میں نے قرآن کا راز حسین سے سیکھا ہے۔ کون کہہ رہا ہے یہ میں نے قرآن کا راز حسین سے سیکھا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے جس کے بارے میں ابو العلا مودودی مولانا فرماتے ہیں، اقبال لفظ ابو العلا مودودی کا میں وہ کر رہا ہوں تاکہ معلوم ہو کہ قرآن کے سوا اقبال بات نہیں کرتے تھے۔ ابو العلا مودودی فرماتے ہیں، اقبال مغربی تعلیم و تہذیب کے سمندر میں قدم رکھتے وقت جتنا مسلمان تھا، اس کے منجدار میں پہنچ کر اس سے زیادہ مسلمان پایا گیا۔ وہ قرآن میں گم ہو چکا تھا اور قرآن سے الگ اس کا کوئی فکری وجود باقی نہ تھا۔ وہ جو کچھ سوچتا تھا قرآن کے دماغ سے سوچتا تھا، وہ جو کچھ دیکھتا تھا قرآن کی نظر سے دیکھتا تھا۔ حقیقت اور قرآن اس کے نزدیک شیء واحد تھے، اور وہ اس شیء واحد میں اس طرح فنا ہو گیا تھا کہ علماء دین میں مجھے کوئی ایسا شخص نظر نہیں آتا جو فنایت القرآن میں اس امام فلسفہ اور اس MA PhD بار اطلاع سے لگا کھاتا ہو۔ حضرت مولانا مودودی جس کے قرآن کی تعریف کرے اس میں کوئی شک ہے؟ وہ قرآن کہ اقبال کے باپ نے اقبال سے کہا تھا، بیٹا ایسے قرآن پڑھو جیسے تم پر نازل ہوا ہے۔ اقبال نے اس کو شعر میں لکھ دیا، تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ رازی نہ صاحب کشاف۔ یہ رازی اور یہ صاحب کشاف جن کی تفسیر بہت اہم ہے، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تجھے اپنے دل پہ لینا ہے قرآن کو۔ وہ کتاب زندہ قرآن حکیم، یہ مت کہو 1400 سال پرانی کتاب ہے اب اس کو لے کے کیا کریں گے، زندہ ہے آج بھی۔ کتاب زندہ قرآن کریم، حکمت او لا یزالست و قدیم، اس کی جو حکمت ہے وہ لا یزال ہے، وہ زوال پذیر نہیں ہے، اور وہ قدیم ترین ہے۔
नौ इंसारा पयाम आखिरी, वो इंसानों को आखिरी पैगाम है। हामिल उ रहमतुल लिल आलमीन, और उसका हामिल जो है पैगंबर अकरम जो रहमतुल लिल आलमीन है। गर तू मी खाही मुसलमान जीस्तान, अगर तू चाहता है कि मुसलमान बाकी रहे, मुसलमान की तरह से जिंदगी गुजारे, नीस्त मुमकिन जुज बकुरआन जीस्तान, बगैर कुरान के तुम नहीं जिंदगी गुजार सकते। तो आप देखें, वो इकबाल कह रहा है रमज कुरान अज हुसैन आमोख्तम, मैंने इस कुरान के खुफ्ल की कुंजी हुसैन से ली है। फिर इकबाल कहते हैं ऐ के मी नाजी ब कुरान अजीम, ताकुजा दर हुजरे मी बौशी मुकीम, तुम तो बहुत गड़बड़ करते हो, और हमारे पास कुरान है, बहुत नाज करते हो हमारे पास कुरान है, मगर कुरान तो तुम्हारा जो है हुजरे में बंद पड़ा हुआ है। साहिब कुरान और बेज़ौक़ तलब, तू साहिब कुरान होते हुए भी तेरे पास ना ज़ौक़ तलब ही नहीं है, तू उससे कुछ हासिल ही नहीं करता। अल अजब सुम्मुल अजब सुम्मुल अजब, यानी ताज्जुब खेज चीज है, अफसोस है। एक जहानिश असर हाजिर रा बसस, गिर अगर दिल सीना दिल मानी रसस, जमाने कुरान के अंदर बोलते हुए मौजूद हैं, गिर अगर उसको हासिल कर, दर सीना दिल मानी रसस, गर तू सीने में उतनी गुंजाइश रखता है तो कुरान को जम कर, दर जहां असरारे दीरा फाश कुन, नुक्ते शर्रे मुबीरा फाश कुन। आप देख रहे हैं, कहते हैं कि सच जहां ताजा दर आयाते, आप ये करें 1400 साल से ये किताब क्या काम करेगी। इकबाल कहते हैं सच जहां ताजे दर आयाते उस, 100 नए आने वाले अदवार उसकी आयात के अंदर पोशीदा हैं। असरहा पीचीदे दर आयात उस, जमाने उसके आयात के अंदर मौजूद है, यानी कुरान से तुम हर जमाने के मसाइल को हल कर सकते हो। वो बस कुरान के बारे में कहते हैं कि रमज कुरान अज हुसैन आमोख्तम, वाज आतिश उ शोलहा अंदाख्तम, और उसके बाद से कहते हैं गर्चे हर मरगस्त बर मोमिन शकर, मर्ग मोमिन मुर्तजा चीजी दिगर। मोमिन के लिए एक शीरीनी चीज है मौत, तो इसी वजह से कहा निशाने मर्द मोमिन बातू गोया, चु मर गायद तबस्सुम बर लबे उस, जब मर गाएगी तो उसके लब पर तबस्सुम होगा। गर्ज यानी हर किस्म की शहादत मोमिन के लिए फजीलत है, लेकिन इब्ने अली की शहादत बेमिसाल है। हकीकत अबदी है मुकाम शब्बीरी, बदलते रहते हैं अंदाज कूफी और शामी। अल्लामा अपने इश्क को बेनिकाब करते हुए फरमाते हैं जिस तरह मुझको शहीद करबला से प्यार है। क्या तशबीह दी है, जिस तरह मुझको शहीद करबला से प्यार है, हक ताला को यतीमों की दुआ से प्यार। रोने वाला हूं शहीद करबला के गम में मैं, क्या दुरे मकसद न देंगे साकिए कौसर मुझे। देखिए, हर साल मुझे कम से कम 20-25 ईमेल मिलते हैं कि ये शेर इकबाल का है या नहीं है। इल्हादी टूटे फूटे गलत मतलब के शेर आपके सोशल मीडिया पर डाल देते हैं। तो मैं इंशाल्लाह 1-2 महीने में आप आ जाएंगे कि इस वक्त आपकी किताबत हो रही है, हर शेर जो इसमें होगा तो वो इकबाल का होगा अहले बैत के मुताल्लिक। तो मैंने ये काम कर दिया है इंशाल्लाह। तो अगर उसमें है, क्योंकि ये इल्हादी जो शेर हैं उसकी वजह से मुश्किलात ये हो रहे हैं कि हर शेर के बारे में लोग कहते हैं ये है या नहीं है इकबाल का। क्या दुरे मकसद, रोने वाला हूं शहीद करबला के गम में मैं, क्या दुरे मकसद न देंगे साखी कौसर मुझे। ऐ सबा ऐ पे के दूर उफ्तादगान, अश्क माँ बरखा के पाके ऊं रसा। ऐ बादे सबा, इस आशिक दूर उफ्तादे के आंसुओं को हजरत के मजार तक पहुंचा दे। और मोगान हिजाज में फरमाते हैं कलंदर मेल तकरीरी नादारत,
اس قلندر کو اب تقریر کرنے کا جو ہے کوئی زیادہ ضرورت نہیں ہے، بجز این نقطۂ اکثیری ندارت، یعنی صرف ایک نقطہ جو اکثیر حیات اور ثمر زندگی ہے بتانا چاہتا ہے۔ یہ شعر لیتے جائیے۔ ازوں کشتے خرابی حاصل نیست، اس کھیتی سے کوئی فصل حاصل نہیں ہوگی کہ آبس خون شبیری نہ دارت، کہ جس کی آبیاری شبیر کے خون سے یعنی شہادت کے خون سے نہ ہوگی۔ اسی وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ علامہ اقبال جب 11 جنوری 1929 کو ٹیپو سلطان کے مزار پر گئے ہیں تو دروازے بند کر 2.5 گھنٹے تک مراقبے میں رہے۔ اب جب باہر آئے تو ان کی آنکھیں ایسے بتا رہی تھیں کہ اندر کافی گریہ کیا ہے، اور جب آ کر دروازے پر پڑھا سید الشہداء عرب سبت نبی لخت جگر فاطمہ و جان علی۔ اگر آپ گنبد سلطانی پر جائیں ٹیپو سلطان کی تو اس کے 3 دروازے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ ایک دروازے پہ لکھا ہے کہ یہ جو امام حسین ہیں سید الشہداء لخت جگر فاطمہ وہ جان علی، جو علی کی جان ہے، جو لخت جگر فاطمہ ہیں، کیونکہ ٹیپو کے ماں کا نام فاطمہ تھا، ٹیپو کے باپ کا نام حیدر تھا۔ ٹیپو کو خود جو وہاں کے جو صوفی قلندر جو اولیاء تھے ٹیپو، ان کے نام پر، ٹیپو مستان کے نام پر اس کا نام، فتح علی کا نام ٹیپو سلطان رکھا گیا تھا۔ از فاطمہ و حیدر دکنی ٹیپو، دکن کے فاطمہ اور حیدر سے ٹیپو سلطان شہیداں شد از جان و ولی، یہ بھی آپ کے جو ہے شہیدوں کا سلطان ہوا۔ تو جب ٹیپو کو مراٹھوں، نظام اور انگریزوں کی سازش سے، اور آپ جانتے ہیں کہ غدار میر صادق کی سازش سے اور غدار غلام علی لنگڑے کی سازش سے قتل کر دیا گیا، تو ایک شخص نے ربائی لکھی۔ میں یہ اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں، اقبال نے زمانے سے، اقبال کے اشعار اگر آپ دیکھیں کم از کم 7-8 اشعار وہی ہیں جو وہ اس طریقے سے، وہ جو اہم شعر جو ہے وہ امام حسین کا آپ کے جو ہے قول ہے کہ در جہاں ناتوان گر مردان عزیز ہمچو مردن جان سپردن زندگیز، اگر دنیا میں مردانہ طور پر زندگی میسر نہ ہو تو مردانہ وار موت کو قبول کرنا جو ہے مردانگی ہے۔ یہ مولا حسین کا شعر ہے، کا قول ہے کہ شعر کی زندگی کے بارے میں، کہ شعر کی طرح سے مرنا زندگی ہے۔ تو ایک شاعر نے 4 مصرے لکھے، اس میں وہی کام کیا، یزید اور شمر کو لایا۔ مسٹر نظام و مسٹر اعظم یزید شد، جب ٹیپو سلطان مر گیا تو نظام کو اس نے مسٹر اس وجہ سے کہا کہ یہ لوگ انگریزوں کے نوکر تھے۔ مسٹر نظام و مسٹر اعظم، یہ وزیر اعظم کون تھا؟ یہ آپ کے جو ہے ارسطو جنگ تھا۔ مسٹر نظام و مسٹر اعظم یزید شد، شمرے لئیں چے مسٹر عالم پدید شد۔ یہ میر عالم کا تالاب حیدرآباد میں ہے، یہ وہ عالم شمر بن گیا۔ تاریخ شہادت سلطان حیدری ٹیپو بوجہ دین محمد شہید شد، اس سے 1799 نکلتے ہیں۔ آپ نے دیکھا، یہی میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اس وجہ سے یہ صرف حسین کی جو گفتگو ہے، وہ علامہ اقبال نے کہا ہے، کافری بیدار دل پیش صنم بہبدینداری کے خفت اندر حرم، یعنی کہتے ہیں کہ جو ایک کافر اپنے بت کے سامنے بیدار دل کے ساتھ، اس مسلمان سے بہتر ہے جو کعبے میں سو رہا ہے، اسی کو انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین، جو جوش نے کہا ہے، اور اسی کو آگے بڑھا کر
धर्मिंदर नाथ जो गोपीनाथ अमन के बेटे और मेरे दोस्त थे, गुजर गए आपके चंद साल पहले, उनका शेर देखिए, मैं हूं एक बंदे आखिर मगर ये नाज है मुझको, अकीदत है मोहम्मद से, अली से, आले हैदर से, मेरी फिक्रो नजर को मिल रही है रोशनी पैहम, मदीने से, नजफ से, करबला की खाते अथर से। और धर्मिंदर कहते हैं आगे चलकर, गमे शब्बीर में एहसान उन आंखों का न भूलूंगा, उन्हीं से लख्ते दिल लख्ते जिगर बाहर निकलते हैं, नजर आ जाती है बज़्मे अज़ा से राह जन्नत की, शहीदे करबला के गम में जब रोकर निकलते हैं। आपने देखा, गम हुसैन पूरी दुनिया के लिए, उसवा हुसैन पूरी दुनिया के लिए है, आज़ादी के लिए है, हुर्रियत के लिए है। इसी वजह से मजमून बहुत तूलानी है, जो कुछ भी मैं कर सका आपके जो है इस वक्त में आप लोगों की जहमत और आप लोगों ने भी सुना, बस यही कहना चाहता हूँ आखिर में कि जो चीज आदमियत एहतराम आदमी बाखबर शो अज मुकाम आबदमी, इकबाल कहते हैं कस नबाशत दर जहां मोहताज कश, कोई भी इस दुनिया में किसी दूसरे का मोहताज ना हो, नुक्ते शर्रे मुबीन इन अस्तो बस, शर्रे मुबीन ये नहीं कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का मोहताज हो, नहीं, कस नबाशत दर जहां मोहताज कश, तो जो आजादी का परवरदिगार है, जो पूरे जुल्मों को मिटाने वाला है, इसी वजह से आपके जो है शायद फैज ने कहा, जो जुल्म पे लानत ना करे आप लई है, जो जब्र का मुनकिर नहीं वो मुनकर दी है। तो दोस्तों, फलसफे शहादत इकबाल इमाम मजलूम के लिए ये है कि ये हुर्रियत, आज़ादी, इज्जत नफ्स, अखलाक और ला इलाह के लिए यूं समझिए कि एक ऐसी सब गम है दो रोजा, गम शब्बीर वही है, सब गम है दो रोजा, गम शब्बीर वही है, 1300 बरस बाद भी तासीर वही है। इसी वजह से इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, कुल्लो यौमिन आशुरा, कुल्ल अर्ज़न करबला। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी हुस्न समात का। अल्लाह दर्जात हजरत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के आली करे, इस वजह से कि उन्होंने इस बर्रे सगीर में हमें फलसफे शहादत इमाम हुसैन की रोशनाई और रोशनी दिखाई। शुक्रिया। अगर आपके पास एक आध सवाल है तो यह वक्त हो चुका है, फिर कभी बात करेंगे इंशाल्लाह। हमारे आरिफ साहब इसको अख्तिताम तो पहुंचा दें।
جی ناظرین، میں معذرت چاہتا ہوں کہ ہمارے اس پروگرام میں انٹرنیٹ نے بہت خلل کر دیا آخر میں، لیکن آپ نے انتہائی پرمغز اور میں کہوں گا کہ بہترین علمی ادبی انداز میں لیکچر سنا محترم ڈاکٹر تقی عابدی کا۔ بہت سے ایسے سوالات جو آج واٹس ایپ پر ہمیں ملتے ہیں کہ یہ شعر بھی اقبال کا، یہ شعر بھی اقبال کا، یعنی کئی بیہودہ اشعار لوگوں کے ناموں سے منسوب کر کے آج بھر کی دنیا میں جو ہے وہ گردش کرتے رہتے ہیں، لیکن آج کے بہترین اس لیکچر نے بتا دیا کہ تقی عابدی صاحب کا مطالعہ کتنا ہے۔ ان کی اس بہترین علمی ادبی اور معیاری گفتگو کے لیے ان کے احساسات اور جذبات اور تجربات کو آپ نے محسوس کیا، ان کے وسیع مطالعے کو آپ نے دیکھا، ان کے اس خطاب کو دیکھا، تو میں یہاں یہی کہوں گا کہ جو نام نہاد شعرا جو یوں ہی اقبال کے نام سے کلام لکھ کے اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے آج یہ بہترین طرح کا میں کہوں گا کہ ایک خراج عقیدت تھا۔ اور فلسفہ شہادت امام حسین پر یوں تو آپ نے بہت سے لیکچر سنے ہوں گے، لیکن آج تقی عابدی صاحب کا یہ بہترین لیکچر سننے کے بعد یقیناً بہت سے گوشے جو ہیں وہ واہ ہوئے ہوں گے۔ تو میں انہی کلمات سے آپ تمام ناظرین کو اور بالخصوص اپنے مہمان محترم ڈاکٹر تقی عابدی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔